अब किताब बीनी और एक मार्फत और खुद बीनी और खुदा शनासी की बजाय महज चंद सिक्कों के हसूल का जरिया बन गई है। तालिब इल्म जब एक दर्जे से आगे बढ़ जाता है तो गुज़िश्ता दर्जे की किताब उसके लिए रद्दी से ज्यादा की अहमियत नहीं रहती और नौबत यहाँ तक पहुँची है कि इंसानों को बामे उरूज तक पहुँचाने वाली किताब आज जुमा बाजार की फुटपाथों पर अपने गाहक की तलाश में महीनों तक गर्द आलूद होती रहती है। कागज का लम्स इंसानी लम्स जैसा है। कागज को अपने हाथों से छू कर पढ़ने का जो लुत्फ है वो स्लाइड शो देखने में कहाँ। जदीद मीडिया ने तहरीर को तस्वीर बना दिया है और लफ्जों की जगह अलामतों ने ले ली है। इंसान के कदीम मस्कनों की तहकीक के दौरान में मालूम हुआ था कि अवाइल तहजीब में इंसान अलामतों की जुबान में अपना माजी उल ज़मीर तहरीर करता था। इंसान ने अलामतों से लफ्ज और लफ्ज से तहरीर इजाद की थी। किताब से दूरी ने हमें एक दूसरे से दूर कर दिया है। किताब मुख्तलिफ अजहान को एक नुक्ते के गिर्द इकट्ठा करने का बायस बनती है। आज सोशल मीडिया एक दूसरे के हम रकाब इंसानों को मुख्तलिफ सिमतों में मुसाफिर बना रहा है। एक ही कमरे में बैठे लोग मुख्तलिफ मुल्कों के लोगों से हम कलाम हो रहे हैं। टूट फूट का अमल तहजीबों और मुआशरों से होता हुआ गोया अब घरों का रुख कर चुका है। किताब जो है ये इल्म का, मालूमात का एक मीडियम था जो कि अब यूँ समझ लीजिए कि 15वीं 16वीं सदी में जब प्रिंटिंग प्रेस ईजाद हुआ तो उस वक्त ये दुनिया में बहुत यानी तेज़ी से फैला। इससे पहले भी किताबें होती थी लेकिन वो मखसूते होते जो हाथों से लिखी जाती थी और बहुत कम लोग उनको पढ़ते थे। फिर वो आगे वो इल्म जो है वो एक वर्बल कह लीजिए या ओरल तरीके से ज़बानी वो लोगों तक पहुँचाते थे। किताबें उस ज़माने से बहुत ही कम लोगों की दस्तरस में थी। प्रिंटिंग प्रेस ने इसको ये किया कि इससे दुनिया भर के अलूम जो हैं वो इन किताबों में जमा हो गए। तो इस हवाले से अगर देखा जाए तो जो इंसानी तरक्की पिछले 500 बरस में हुई है उसमें सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन अगर किसी चीज़ का है तो वो किताब ही का। किताब का इंसानी ज़िंदगी में ज़ाहिर ये रोल है कि जब से किताब आई है, किताब एक रहनुमा का काम देती है चूँकि इसमें इल्म महफूज होता है और इसमें आप माजी का इल्म भी महफूज होता है और इसमें इंसान जो तख्लीक करता है, इंसान की तख्लीकी सलाहियतें जो हैं वो भी किताब के सफ़हात के ऊपर आती हैं। तो किताब जो है न सिर्फ ये कि माजी के इल्म को महफूज रखती है बल्कि किताब जो नया इल्म तख्लीक हो रहा है उसको भी मतलब कि महफूज रख के आगे बढ़ाती है। इसलिए किताब की अहमियत जो है माशरे के अंदर बहुत ज़्यादा है। इल्म बुनियादी तौर पर अल्लाह तबारक तआला कुरान पाक फरमाता है कि अल्लामा बिल कलम, मैंने कलम से सिखाया और कलम से किताब भी लिखी जाती है ना। दुनिया में तरक्की हुई ही इल्म से है, तरक्की हुई किताब से। हैरी पॉटर जो है, इंटरनेट का ज़माना है ना, उसका जो एडिशन आता है ना, तो पहला एडिशन जो है वो 30 लाख बिकती है, आपकी किताब 1000 बिकती है। अब किस मुकाम पे अपने आप को वैल्यू करोगे, तोलोगे? किताबें बिल्कुल चेंज भी कर सकती हैं, नहीं भी कर सकती हैं। ये तो एक आहिस्ता आहिस्ता चलता है, आगाज़ होता है, एक ख़्याल बैठता है, फिर मज़ीद आप पढ़ते हो, लिखते हो। एक किताब मैं समझता हूँ सिर्फ शायद ऐसी किताबें यकीनन हों, कईयों की डिस्ट्रक्टिव वैल्यू भी होती है, कईयों की क्रिएटिव वैल्यू होती है। माइन काम्फ देख लें, हिटलर की किताब, उसमें तो काफ़ी डिस्ट्रक्टिव असरात रहे, पर कई ऐसी किताबें होती हैं जो कि दिल में बैठ जाती हैं और उनका फिर आहिस्ता आहिस्ता पर्सनैलिटी फॉर्म करने में बहुत किरदार होता है। स्टूडेंट्स जो लिटरेचर पढ़ते हैं अपने ओ लेवल्स में या मैट्रिक में, तो वो किताबें जो अपने स्कूल्स में पढ़ते हैं उस उम्र में, उनका एक असर तो यकीनन रहता है ज़िंदगी भर। अब मुझे भी याद है, मैं कॉलेज में था, कई ऐसी किताबें हैं जो कि अभी तक मेरे जहन में घूमती हैं और जब भी मैं कोई ऐसा पहलू देखूं, कोई मंज़र देखूं जिसमें मुझे रुकावट पेश आ रही है इज़हार ख़यालात में, तो वो जो पढ़ी हुई किताबें हैं मेरे जहन में जो बैठी हुई हैं, उनका एक किरदार है मुझे एक अक्कासी करने में, इज़हार ख़यालात करने में। ये तो एक बहुत अहम किरदार है। इसके अलावा आपकी आइडियोलॉजी फॉर्मेशन में, आपका जो फॉर्मेशन एज अ पर्सन, एज अ सिटीज़न, आप इस शहर में या इस मुल्क में क्या खिदमात अंजाम कर सकते हैं, पढ़ाई लिखाई का तो इसमें बहुत एक अहम पहलू है और अहम किरदार है। किताब ही मुआशरे की डेवलपमेंट करती है। इस्लाम तो बुनियादी किताब पर करता है, इकरा पर। इकरा से इस्लाम का आगाज़ होता है मेरी नज़र में, अगर मैं गलत नहीं, और ये बात दुरुस्त है कि पढ़ो
اور دنیا میں اگر مسلمانوں نے ترقی کی تھی تو تعلیم سے کی تھی. بغداد اگر ترقی یافتہ تھا تو تعلیم کی بنیاد پر تھا, کتاب کی بنیاد پر. قرطبہ ہسپانیہ اگر ترقی یافتہ تھا تو کتاب کی بنیاد پر. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میں بڑا انسپائر ہوں مسلم اسپین کا جو زمانہ تھا. قرطبہ چھوٹا سا شہر ہوگا اس وقت 550 لوگ مترجمین تھے, اور جو سلاطین تھے ہسپانیہ کے مسلمان وہ ہندی, یونانی, چینی, دنیا کے مختلف جو علوم تھے, ادب نہیں سائنس اور سوشل سائنسز, اس کو ترجمہ کراتے تھے. تو کوئی دنیا کا ایسا سماج بتا دیں جو کتاب کے بغیر ترقی یافتہ ہو, یہ ممکن نہیں ہے. کتاب کا معاشرے میں اتنا اہم رول ہے کہ والٹائر نے یہ کہا تھا کہ چند وحشی اقوام کو چھوڑ کر معاشروں پر کتابوں کی حکومت رہی ہے. اس کا بڑا ثبوت یہ ہے کہ تمام مذاہب جو بڑے مذاہب ہیں وہ ان کے لیے جو ہدایت کا سرچشمہ ہے وہ کتاب ہوتی ہے. وہ مسلمانوں کے لیے قرآن کریم ہے, اور اسی طرح باقی لوگوں کے لیے, باقی مذاہب کے لوگوں کے لیے. تو کتاب کو معاشرے کی تہذیب میں بنیادی کردار, بنیادی مقام حاصل ہے. ایک بات تو یہ ہے. رہی بات پاکستانی معاشرے کی کہ یہاں پہ کتاب خوانی یا کتاب بینی کا جو رجحان کم ہو رہا ہے, میں اس سے ایگری نہیں کرتا. میں سمجھتا ہوں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ کچھ ذرا سا میڈیم تبدیل ہو گیا ہے سوشل میڈیا کے آ جانے کی وجہ سے. اب دیکھیے آپ ٹویٹر پہ آپ کو بہت سارے لنکس مل جاتے ہیں مختلف آرٹیکلز کے, اور فیس بک پہ آپ کو بہت سارے پیجز بنے ہوئے مل جاتے ہیں. ایون میں کل رات ہی دیکھ رہا تھا کہ مولانا روم کا ایک مصرع میں نے لکھا اور مجھے وہ مثنوی کا وہ پورا حصہ چاہیے تھا, تو کئی ایک لنکس مجھے نیچے مل گئے فیس بک کے کہ فلاں جگہ پہ یہ مثنوی کا فلاں جلد فلاں جگہ پہ پڑی ہوئی ہے اور قاضی سجاد حسین کے ترجمے کے ساتھ پڑی ہوئی ہے. تو پاکستانی معاشرے میں کتب خوانی کا رجحان میرا خیال ہے کہ بڑا ہے. اس کا ایک ایویڈنس یہ ہے کہ جس تعداد میں ماضی میں یہاں کتاب میلے ہوا کرتے تھے اس میں کئی گنا اضافہ ہو چکا ہے. پنجاب یونیورسٹی کا تو ہوتا ہی تھا, اب وہ جو LIBF والے ہیں ان کا سکیل بہت بڑا ہو گیا ہے, اور ایک دن میں بعض اوقات جو واک ان ہوتا ہے وہ لاکھوں میں پہنچ جاتا ہے. اور لوگ 5 روزہ کتاب میلہ ہوتا ہے وہ LIBF والوں کا, اور وہاں سے ہم نے دیکھا کہ لوگ بوریاں بھر بھر کے کتابیں لے کے جاتے ہیں. آخر وہ پڑھتے ہی ہیں کتابیں, اسی لیے لے کے جاتے ہیں. تو کتاب پبلش بھی زیادہ ہو رہی ہے, کتاب بک بھی زیادہ رہی ہے پہلے کی نسبت. اور اس کے علاوہ جو فیسٹیولز ہیں, ادبی میلے, انہوں نے بہت زیادہ کردار ادا کیا ہے یہاں پہ ایک علمی اور ادبی اور مطالعے کا ماحول بنانے میں. تو میرا یہ خیال ہے کہ الحمدللہ صورتحال اتنی بری نہیں ہے جتنی ہم نے ایزیوم کر رکھی ہے. صورتحال بہتر ہو رہی ہے آہستہ آہستہ, اور نوجوان یونیورسٹیوں میں سے پڑھ لکھ کے جب آتے ہیں تو آج بھی علم کو اپنا فیشن سمجھتے ہیں. وہ بہت مہنگی گھڑی یا مہنگی شرٹ پہننے کی بجائے اس بات پہ زیادہ فخر محسوس کرتے ہیں کہ میں نے برٹرینڈ رسل کو پڑھ رکھا ہے, میں نے رومی کو پڑھ رکھا ہے, سعدی کو, اقبال کو پڑھ رکھا ہے. آپ دیکھ لیں کہ ہر صدی میں, ہر ایک ٹرننگ پوائنٹ میں ہسٹری میں آپ دیکھ لیں کہ کتنا آرٹسٹ, رائٹرز, پوئٹس وغیرہ نے کتنا بھرپور انداز سے کنٹریبیوٹ کیا ہے, چاہے فیض احمد فیض صاحب ہوں یا منٹو ہو. ایک انسانی پہلو دکھایا ہے کہ جتنا بھی خون خرابہ ہو, چاہے پارٹیشن کے وقت ہو, پر جو منٹو کی کہانیاں ہیں اس سے آپ کو ایک انسانی ہمدردی, انسانی درد اور جو دکھ درد کی واقعات ہیں, جو بچھڑ جانے والی واقعات ہیں, ان پہ جس طرح روشنی دی گئی ہے وہ میں سمجھتا ہوں سائنسز یا سوشل سائنسز خاص طور پہ نہیں کر پاتے ہیں. تو لٹریچر کا جہاں تک تعلق ہے, ادب کا جہاں تک تعلق ہے, وہ یہی ہے کہ ایک نفیس اور بہت ہی ریفائنڈ انداز سے وہ ان پہلوؤں پہ روشنی ڈال پاتے ہیں جو کہ گہرے ہیں, جو کہ دبے میں ہیں, پر ان کا اظہار کرنا اس طرح جو کہ سینسٹیو انداز سے ہو, وہ میں سمجھتا ہوں ادب کا بہت ایک اہم رول ہے. اور اس کو اس ملک میں آپ دیکھ لیں, جب سے یہ ملک قائم ہوا ہے تو ایک پھلتا پھولتا آپ کو نظر آئے ہیں چہرے لٹریچر میں, ادب میں, اردو اور انگریزی میں اور پنجابی میں بھی یقیناً. تو اس کا بہت اہم کردار ہے, اور یہ اس کا میں سمجھتا ہوں کہ آپ کیمپسز میں ہوں یا شہر کے کسی بھی دل میں ہوں, باغوں میں چلے جائیں, لوگ پڑھتے ہیں, لکھتے ہیں اور اکٹھے ہوتے ہیں کہ وہ گفتگو کر پائیں شعر و شاعری پہ. کتاب کے بغیر معاشرہ مکمل نہیں ہو سکتا. اگر کتاب بری سے بری بھی ہے تو وہ کوئی نہ کوئی اچھا ایک لائن کا بھی پہلو دے سکتی ہے جس سے آپ بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں.
تو کتابیں اگر ہمارے پاس نہ ہوں تو ہماری زندگیاں سوشلائزیشن میں مکمل نہ ہوں۔ کتاب ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ رشتے، ناطے، محبتیں، پیار سب کچھ سکھاتی ہیں۔ تو یہ کون دیتا ہے؟ یہ پاکستان کی لائبریریاں دیتی ہیں، دنیا کی لائبریریاں دیتی ہیں۔ اور لائبریریاں اگر ہم اپنے بچوں کو، بڑوں کو، بوڑھوں کو لائبریریوں میں لے آئیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے معاشرے کے تمام مشکل معاملات ٹھیک ہو جائیں۔ اور آج میں اور میری تمام لائبریریاں، جس میں نمبر 1 پہ کہتا ہوں کہ پاکستان کی سب سے بڑی لائبریری قائد اعظم لائبریری باغ جناح ہے، جو کتابوں کا وائٹ ہاؤس ہے، بلڈنگ کے لحاظ سے، کتابوں کے لحاظ سے۔ اور اس میں ہر سال تقریباً 100 مختلف نوعیت کے ایجوکیشن کے اوپر فنکشن ہوتے ہیں، جس میں کتابوں کی رونمائی، کتابوں کے بارے میں مکمل لیکچر اور اس طرح کے مختلف معاملات چلتے رہتے ہیں۔ اور پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ قائد اعظم لائبریری میں ممبرشپ کی تعداد 2013 میں تقریباً 10,000 پلس تھی، اور آج 3 سال کے بعد قائد اعظم لائبریری کی ممبرشپ 51,000 ہے۔ 51,000 ممبرشپ ود ان دا 3 ایئر ہم نے کی ہے۔ اور اس سے یہ ابھی میں نہیں سمجھتا کہ یہ بہت بڑی تعداد ہے، مگر ہم نے کچھ کر کے دکھایا ہے۔ پھر روزانہ کے حساب سے ممبر کی تعداد 120 سے لے کے 150 تھی، جو ڈیلی وہاں پہ وزٹ کرتے تھے، پڑھنے آتے تھے۔ آج الحمدللہ 600 ممبر روز آتا ہے، کرسیاں کم ہو جاتی ہے۔ ہم نے اپنی لائبریریوں میں نئی نئی چیزیں دکھائی ہیں لوگوں کو، ڈیجیٹائزیشن کی طرف ہم لے گئے ہیں۔ ڈیجیٹائزیشن جو کہ اس وقت پوری دنیا میں کتابوں کے اوپر کیا جا رہا ہے، ہم نے قائد اعظم لائبریری میں 50 کمپیوٹر کی ایک بہت بڑی لیب بنا کے ٹوٹل 12 آور فری نیٹ کر کے اور لوگوں کو ہر چیز وہاں پرووائڈ کر رہے ہیں۔ وہ صبح سے لے کے رات تک جو شخص لائبریری میں آ جاتا ہے وہ واپس جانے کا نام نہیں لیتا جب تک ہم بند نہ کریں۔ تو یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہے۔ لوگ پڑھنا چاہتے ہیں، لوگ آنا چاہتے ہیں۔ ہم نے اپنے معاشرے کو ٹھیک کرنے کی کوشش کم کی ہے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ آف پنجاب کا یہ بہت بڑا ویژن ہے۔ اس وقت چیف منسٹر صاحب کا کہ انہوں نے فرسٹ ٹائم 70 سال میں پہلی دفعہ 4 لائبریریاں تقریباً کمپلیٹ ہو چکی ہیں اور 3 لائبریریاں پائپ لائن میں ہیں، جو کہ پہلے 70 سال سے نہیں بنی۔ یہ اس سے بڑی بات اور کوئی نہیں ہے۔ معاشرے میں جو انڈیویجولز ہیں وہ کچھ نہ کچھ کردار ادا کر سکتے ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہم کچھ بک لورز ہیں، تو انہوں نے ایک واٹس ایپ گروپ بنایا ہوا ہے، تو اس میں ہم شیئر کرتے ہیں۔ ہماری دیکھا دیکھی کچھ ایسے لوگ ان کو بھی یہ بک پڑھنے کا شوق پیدا ہو جاتا ہے۔ میں نے اپنی ایک ویب سائٹ بنا رکھی ہے nokjoke.com کے نام سے، تو اس پہ ایک سیکشن ہے کتابوں کی باتیں، اس کے نام سے میں جو کتاب پڑھتا ہوں میں اس کا ریویو یا اس میں سے کوئی ایکسرپٹ وہ اس میں شیئر کر دیتا ہوں۔ وہ پھر اس کا لنک جب فیس بک پہ جاتا ہے تو بہت سارے لوگ پڑھ لیتے ہیں، وہ اس کتاب کے مواد سے آگاہ ہو جاتے ہیں۔ کئی لوگ پھر بعد میں مجھ سے کہتے بھی ہیں کہ یہ جو کتاب کے بارے میں آپ نے لکھا تھا یہ کہاں سے اویلیبل ہو سکتی ہے۔ تو ایسے ہی ہے کہ جو بھی کتاب پڑھتا ہے فرد، وہ یہ ضرور کرے کہ جو اس نے پڑھا اس کو کوئی بات اچھی لگی تو وہ اپنے دفتر میں یا اپنے معاشرے میں دیگر ساتھیوں کے ساتھ شیئر کرے کہ فلاں کتاب میں فلاں چیز مجھے بہت اچھی لگی۔ تو ایسے ہو سکتا ہے کہ انہیں بھی کتاب پڑھنے کا شوق پیدا ہو، یا کم از کم انہیں اس کتاب میں چھپی ہوئی اچھی باتیں وہ ضرور پتہ چلے۔ کتب خانے بنیادی طور پر معاشرے میں غیر رسمی تعلیم کا ایک بہت اچھا ذریعہ ہے کہ یہ بالخصوص عوامی کتب خانے جن کا پبلک لائبریریز کہتے ہیں، یہ اپنے شہریوں کی، اپنے آنے والی نسلوں کی غیر رسمی انداز میں تعلیم اور تربیت کا انتظام کرتا ہے کہ معاشرتی اقدار، ثقافتی معیارات، علم اور تحقیق، یہ سارے کے سارے سوتے جو ہیں وہ لائبریری سے ہی پھوٹتے ہیں۔ اسکول اور کالج سے ہٹ کے لائبریریاں جو ہیں وہ اپنے شہریوں کی تربیت کے لیے، ان کے علمی پیاس کی تشنگی کے لیے اور آنے والی نسلوں کو علم کی میراث تک پہنچانے کے لیے ایک بڑا بہترین رول ادا کرتی رہی ہیں اور اب بھی کر رہی ہیں۔
हमारे मुआशरे में किताब पहले ही नायाब थी और रही सही कसर एहसास-ए मरवत को कुचल देने वाले उन हालात ने पूरी कर दी जिन्हें उर्फ़े आम में इलेक्ट्रॉनिक गैजेट कहते हैं। किताब एहसास का दर्द खोलती है। जो नौजवान किताब उठा लेता है वो बंदूक नहीं उठाएगा। बड़े बड़े इनकलाबात किताबों के ताउन से बर्पा हुए हैं। किताब से लगाओ दरअसल इल्म से लगाओ की अलामत है। नौजवानों में लैपटॉप तकसीम करने की नहीं बल्कि उनकी गोद में टॉप क्लास किताबें देने की जरूरत है। आजकल नई नस्ल में कुतुब बीनी का रुझान तकरीबन खत्म होता जा रहा है। नौजवानों और नई नस्ल को चाहिए कि वो हमारे असलाफ के कारनामों से वाकफियत के लिए कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के फरमूदात, इल्लामा इकबाल की शायरी, सर सैयद अहमद खान की लिखी हुई किताबें और तहरीरें, मौलाना शिबली नोमानी के ख्यालात, हाली की शायरी, मौलाना अब्दुल माजिद दरियाबादी, डॉक्टर रशीद अहमद सिद्दीकी, फराग गोरखपुरी, ख्वाजा अहमद अब्बास, इशफाक अहमद, मुमताज मुफ्ती, बानो कुदसिया, फैज अहमद फैज, अहमद नदीम कासमी, जोश मली आबादी, अहमद फराज, जॉन एलिया, हबीब जालिब, मुनीर न्याजी, अताउल हक कासमी और दीगर मशाहिर की खिताबात और कलाम पढ़ें और उनके नजरियात और अफकार को अमली जामा पहनाएं। ये बात मुसलमा है कि नई नस्ल अगर दुनिया के बड़े बड़े मुफक्किरों, दानिशवरों के तजुर्बात से फायदा उठाना चाहती है और अपने अंदर वो खसाइल पैदा करना चाहती है तो उसे कुतुब बीनी में दिलचस्पी लेना होगा। कुतुब बीनी से जहन के बंद दरीचे खुल जाते हैं, दुनिया को अपनी वसी नजर से देखने की सलाहियत पैदा हो जाती है और ऐसा महसूस होता है कि बड़े बड़े अदीब हमारे हम कदम चल रहे हैं। किताबें पढ़ने का रवाज जो है वो हमारे यहाँ पहले भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं था। हम ये देखते हैं कि मंटो साहब जैसे राइटर जो हैं वो भी कंबाइंड इंडिया में वो 1000 का एडिशन ही उनका भी छपता था 30-40 करोड़ की आबादी में। तो लेकिन ज़्यादा मैं समझता हूँ कि जो नुकसान हुआ वो ये कि उस ज़माने में पब्लिक लाइब्रेरीज़ और प्राइवेट लाइब्रेरीज़ ऐसी हुआ करती थी जहाँ से आपको बहुत थोड़े मुआवजे पर किताबें पढ़ने को मिल जाती थी। तो यूँ एक किताब जो है वो सैकड़ों लोगों तक सर्कुलेट हो जाती थी। अब बदकिस्मती से वो कल्चर हमने बनेगा उसके ऊपर, तो यकीनन मैं समझता हूँ कि एक किताब से मोहब्बत करने वाली एक सोसाइटी पैदा होगी, एक्सट्रीमिज़म कम होगा, बैलेंस आएगा सोसाइटी में, लोगों को अपने सही हकूक़ का पता चलेगा। देखिए ना, सारा कुछ इल्म से है। हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम आज भी ना लोड शेडिंग है, ना ही टेररिज्म है, बल्कि क्वालिटी एजुकेशन है। जब हमारे पास क्वालिटी एजुकेशन होगी हमारी सोसाइटी में, हम अपने प्रॉब्लम्स को ज़्यादा अच्छे अंदाज में एड्रेस करने के काबिल होंगे, और वो चीज़ किताब। Golden Pearl, first time in Pakistan, antibacterial whitening soap। इसका स्पेशल फॉर्मूला स्किन से डस्ट की डीप क्लेंजिंग करे, रंगत निखारे और जर्म्स का खात्मा करे 99%। Golden Pearl antibacterial whitening soap, stay protected, stay beautiful। अब जुगाड़ नहीं, वोल्टा चले, क्योंकि वोल्टा लाया पाकिस्तान में पहली बार एडवांस टेक्नोलॉजी, ट्यूबुलर बैटरी, घंटों रोशन रखे और चले साला साल। वोल्टा, जुगाड़ का तोड़। वोल्टा अब चलेगा पाकिस्तान। 4 घंटे गाए मैंने, गला बैठ गया गा गा, लेकिन दिल को नहीं लगा गाना। तुझे तो पता है मुझे सिंगर बनने का कोई शौक नहीं है, बस है थोड़ा बहुत, और गाता भी अच्छा हूँ मैं। नहीं, भीख मांगने में और कर्ज मांगने में बहुत फर्क होता है। ओके, कितने? इसकी जहमत क्यों कर रही है, मैं खुद ले आता हूँ। गा दूंगा भाई भाई। एल्बम बनाने के लिए पैसे होते हैं मेरे पास, म्यूजिक छोड़ना नहीं पड़ता मुझे। गाना छोड़ दो, गाना छोड़ दूं? तुमसे कोई क्या भौंकता छोड़ दोगी, छोड़ दोगी? जितना मज़ा हमें आपके लिए नूर बनाने में आया, उतना ही मज़ा आपको देखने में आएगा, सिर्फ PTCL स्मार्ट टीवी पर। अरसे दराज से लाइब्रेरियन की असामियां पुर नहीं की गईं, जिसके बायस बेशतर लाइब्रेरियां पूरी तरह फंक्शनल नहीं रहीं।
भारत में लाइब्रेरी एक्ट 1948 में ही लागू हो गया था, जबकि पाकिस्तान में अभी तक मंजूर नहीं हुआ। कानून के मुताबिक लोकल हुकूमतों पर लाजिम है कि बजट का 1% लाइब्रेरी पर खर्च करेंगी, मगर इस पर अमल दरामद नहीं होता। एक अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में मुख्तलिफ जगहों पर मौजूद तकरीबन 182 लाइब्रेरियां बंद हैं। भारी टैक्सों की वजह से गैर मुल्की किताबें बहुत महंगी हैं। किसी भी मुल्क की तरक्की जांचने के लिए वहां का तालीमी निज़ाम देखा जाता है और तालीमी निज़ाम को पुरअसर बनाने के लिए लाइब्रेरियों के फरोग पर तवज्जो बहुत अहम मानी जाती है। तारीख गवाह है कि जो कौम किताब से दूर हुई, तरक्की उससे दूर होती जाती है। हुकूमत बेहतरी के लिए हंगामी इक़दाम करे। मैं जहाँ डिप्टी कमिश्नर रहा हूँ, मैंने लाइब्रेरी बनाई है। मैं चागी में डिप्टी कमिश्नर था, मैंने लाइब्रेरी बनाई है। आज नोशकी शहर की जो लाइब्रेरी है, वो मुझे लोग कहते हैं बेवकूफ़ हो तुम, वो इस वक्त सेंटर ऑफ द टाउन है, आइकन ऑफ द टाउन बनी हुई है। ठीक, मैं आज अभी जाइएगा, स्टेट ऑफ द आर्ट लाइब्रेरी जो है वो मुरीद के में मैं लास्ट बना के आया था, जिसके अंदर कंप्यूटर सेक्शन, सब कुछ, ऑल एयर कंडीशन। आपकी जो एहसान चप्पल है उसमें लाइट नहीं जाती, ठीक है। लाइब्रेरी की आप टूटा हुआ बल्ब लगाया होता है, आप एहसान चप्पल की तरह हमारे अनलिमिटेड पावर सप्लाई दें, मैं देखूं लोग निकलते कैसे हैं वहाँ। आपने लाइब्रेरी बनाई हुई है, आपने लाइब्रेरी की बजाय आपने लाइब्रेरी का मजाक किया हुआ। बजट बड़े हैं लाइब्रेरीज में और लाइब्रेरीज बड़ी शानदार हैं। पाकिस्तानी सोसाइटी के तर्ज ज़िंदगी के मुताबिक कम मेयारी लाइब्रेरीज नहीं है। हमारे कॉलेजेस में भी, यूनिवर्सिटी में भी, पब्लिक लाइब्रेरी भी पंजाब हुकूमत की, सिंध सूबाई और वफाकी, लेकिन इसमें मज़ीद काम की ज़रूरत है। इसमें जो किताब को और सस्ता करना एक अहम बात है। ये एक ऐसा काम है जिसमें रियासत की ज़िम्मेदारी बढ़ती है, तो उसमें कोई रियासत का अमल दखल होना चाहिए। किताब की सस्ती दस्तयाबी, लोगों को कई किताबें छपवा कर मुफ्त पढ़ाने की दस्तयाबी। क्या हुकूमत पाकिस्तान ने बड़ा दावा करते हैं जी हम फ़िक्र इकबाल के दाई हैं, क्या उन्होंने इकबाल की किसी किताब को 1 करोड़ किताब छाप कर उनका PhD का थीसिस, जिस पर वो डॉक्टर अल्लामा इकबाल हैं, शायरी तो बाद की चीज़ है ना, ये तो टॉपिंग होती है, शायरी कोई चीज़ नहीं होती नसर के सामने जो उनका असल फ़लसफ़ा था। क्या वो किताब पाकिस्तान की रियासत ने या उन अदारों ने जो नज़रिया पाकिस्तान के दावेदार हैं, वो किताब छाप कर बांटी है लोगों में? नहीं बांटी। आप जाएं किसी भी जदीद दुनिया में, वो ऐसी किताबें रियासतें खुद छाप कर लोगों तक अपनी कौम को पढ़ाती हैं, अपने बानियों की, अपने मुफक्किरीन की। हमारे ये रवाज नहीं है। बिल्कुल ये कलमिया है। मैं सिद्ध के दिल से ये समझता हूँ कि अगर पाकिस्तान में ज़िली हुकूमतों का क़याम हो जाए, इन इट्स ट्रूएस्ट सेंस मकामी हुकूमतों का क़याम हो जाए, तो वहाँ पे हर यूनियन काउंसिल में ये लाजमी करार दिया जाए कि एक लाइब्रेरी का क़याम करना है, एक लाइब्रेरी लाजमी बनानी है। जब हर यूनियन काउंसिल में एक लाइब्रेरी बनेगी तो वहाँ के लोगों को ये भी पता होगा कि यार ये 2 गज़ की फासले पे या 4 कदमों पे तो एक लाइब्रेरी पड़ी हुई है, तो हम क्यों इतना ज़्यादा परेशान हो रहे हैं कि फ़लाँ चीज़ के बारे में हमें डाटा नहीं मिल रहा। तो जाएँ जाके लाइब्रेरी देखें, जो वहाँ पे मौजूद हैं किताबें उनको कंसल्ट करें, और अगर वहाँ पे मौजूद किताबों में से वो चीज़ नहीं मिलती है तो फिर इंटरनेट से कनेक्ट हों और इंटरनेशनल लाइब्रेरियों से जो लाखों किताबें इस वक्त ऑनलाइन पड़ी हुई हैं उनसे रब्ता करें। तो मेरा ख्याल है कि बिल्कुल लाइब्रेरी का रुझान पाकिस्तानी मुआशरे में ये लाजमी है, ये होना चाहिए। और मेरी हुकूमत से भी ये दरख्वास्त है कि जब मकामी हुकूमतें अपना एज्यूम कर लें पावर को, तो वो जहाँ डिस्पेंसरियाँ बनानी हैं, जहाँ स्कूल बनाने हैं, वहाँ हर यूनियन काउंसिल में लाइब्रेरी ज़रूर बनाएं, ताकि लोगों की तवज्जो उधर बढ़े। देखिए मेट्रो बस पहले बनी तो उसके मुसाफिर बाद में पैदा हुए, लाइब्रेरी पहले बनेगी तो रीडर बाद में आएगा। अफसोसनाक वाक़या ये है कि लाहौर के दिल में बाग़ जिना में जिना लाइब्रेरी है, पर वहाँ पे आम आदमी नहीं जा सकता। वहाँ पे सिर्फ सिविल सर्वेंट स्टूडेंट्स ज़्यादातर जाते हैं फॉर द प्रिपरेशन। और मेरा तो इतना दिल चाहता है कि मैं कभी कभार अगर बाग़ जाऊँ तो लाइब्रेरी में भी जा पाऊँ, कोई किताब निकाल पाऊँ, पर रुकावटें हैं। अगर इस तरह के हालात हैं तो ज़ाहिरी बात है लोगों का इतना लगाव नहीं होगा लाइब्रेरीज़ जाने में। हमें चाहिए, हुकूमत को चाहिए कि हम मिलजुल के सिविल सोसाइटी और हुकूमत लाइब्रेरीज़ को एक खुशगवार माहौल में कायम करें ताकि लोग आ जा पाएँ, किताबें निकालें और एक जज्बा पैदा करें कि मज़ीद पढ़ें। और मैं समझता हूँ कि बजाय कि हम बाज़ारों में या रेस्टोरों में इकट्ठे हों, लाइब्रेरीज़ में भी अब ऐसा माहौल पैदा हो रहा है कि वहाँ पे सिर्फ आप खामोशी नहीं इख्तियार करते बट गुफ्तगू भी कर सकते हैं।
ایک نئی لائبریری یہاں پہ برٹش کاؤنسل میں قائم ہوئی ہے، جس کا میں سمجھتا ہوں یہی ایک بہت اہم کردار ہے کہ وہ گفتگو کو بڑھانا چاہتے ہیں لائبریریز کے اندر. اس ملک میں لائبریریز کو فروغ ملنا چاہیے اور مزید لائبریریز بنائی جائیں، اور اس کے ہونے سے میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنے تعلیمی اداروں کو اور مضبوط کر سکتے ہیں. پنجاب میں ہم نے جو اس وقت گورنمنٹ کی لائبریریاں ہیں وہ 8 لائبریریاں صرف گورنمنٹ کے پاس ہے، جس میں سینٹرل لائبریری بہاول پر ہے، جناب لائبریری ساہیوال ہے، کنگالیہ میں لائبریری ہے، گڑھ مہاراجہ میں ہے، لاہور میں 3 لائبریریاں ہیں جس میں پنجاب پبلک لائبریری، قائد اعظم لائبریری باغ جناح اور گورنمنٹ ماڈل ٹاؤن لائبریری ماڈل ٹاؤن. یہ ہمارے پاس جو لائبریری ہیں اس میں ہم نے دسمبر سے لے کے اب تک تقریباً 4 ورکشاپ کروا چکے ہیں اور ان کو بیسٹ ٹریننگ دے چکے ہیں. اس ٹریننگ میں ہم نے ان کو ایک کوہا جو لائبریری کے اوپر سافٹ ویئر ہے اس پہ ٹریننگ دی ہے، جس میں ہم نے کتابوں کو کس طرح ڈالنا ہے، کس طرح ہم نے آگے بڑھنا ہے، کس طرح معاملات کو چلانا ہے، لائبریری کی جتنی چیزیں ہیں ان کو آگے کیسے بڑھانا ہے، لوگوں کو کیسے ڈیل کرنا ہے، وہ ساری ٹریننگ وہ کر چکے ہیں. اسی طرح ان کے پاس لیٹسٹ جو اکوپمنٹ موجود ہیں جس میں کس طرح ہم نے ڈیجیٹل کتابیں کرنی ہیں. اس وقت ہم 28,000 کتابیں ڈیجیٹائز صرف ایک لائبریری میں کر چکے ہیں، باقی میں ہو رہی ہے. پنجاب پبلک لائبریری کتابوں کے لحاظ سے پاکستان کی سب سے بڑی لائبریری ہے. اس میں تقریباً 4 لاکھ کے قریب کتابیں موجود ہیں، جس میں گرمکھی کے سب سے بڑے تھیسز موجود ہیں. اور وہ وہاں پہ جو سکینر ہم نے لیا ہے تقریباً وہ 25 سے 30 لاکھ کے قریب ایک سکینر خریدا ہے جو ہماری تمام پرانی کتابوں کو ڈیجیٹائز کر رہا ہے اور اس کو سکین کر رہا ہے. ہم نے سکینر جو 25 سے 30 لاکھ کا سکینر لیا ہے اور وہ روزانہ کے حساب سے کتابوں کو ڈیجیٹائز کر رہا ہے. اسی طرح ہمارے پاس 550 قرآن پاک موجود ہے، جو کہ 500 سال پرانا بھی ہمارے پاس قرآن پاک موجود ہے، جو وہاں پہ اس کو بھی ہم سکین کریں گے اور اس کا پھر آگے ہم اس کو لے کے چلیں گے. اور یہی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے پاس 100 سال پرانے اخبارات بھی موجود ہیں پاکستان بننے کے اوپر، پاکستان سے پہلے، جس میں پیسہ اخبار اور زمیندار اخبار اور اس طرح کے مختلف اخبار لاکھوں میں موجود ہیں. اگر ہم اس کو صرف ڈیجیٹل کریں تو ہمیں کم از کم 5 سال چاہیے اس کو ڈیجیٹل کرنے میں. لیکن یہ بھی ہم نے ایک پروجیکٹ بنا لیا ہے اور اس کو ہم نے گورنمنٹ میں پیش کر دیا ہے. اب اس کے بارے میں ہم آگے بڑھا رہے ہیں تاکہ اس کے لیے ہمیں اجازت دے کہ ہم یہیں کر لیں اپنی پنجاب لائبریری میں، یا ہم پھر کسی کو اس کو ہائر کر لیں کہ وہ سارا کچھ کر دے. ابھی یہ پائپ لائن میں ہے. تو اس طرح کے ہم نے منصوبے بنائے ہیں. ایک بہت بڑا منصوبہ جو ہم نے ابھی پنجاب پبلک لائبریری میں بنایا ہے اور قائد اعظم لائبریری میں وہ مکمل ہو چکا ہے. وہ پہلی لائبریری ہے قائد اعظم لائبریری جس میں سولر پاور انرجی کا منصوبہ مکمل ہو کے اس وقت لائٹ نہیں جاتی. قائد اعظم لائبریری اس میں سولر لائٹ پہ چلتی ہے اور پبلک لائبریری کو ہم نے یہ شروع کروانے لگے ہیں. تو یہ چھوٹے چھوٹے منصوبے لائبریریوں کو اتنی ترقی دیں گے کہ لوگ وہاں پہ آنا شروع کر دیں گے. اور یہ ترقی کے راستے مسدود یا محدود نہیں ہو سکتے، صرف کام کرنے کی باتیں ہیں. اس وقت پوری دنیا میں آپ جھانک کے دیکھیں تو پاکستانی طالب علم سب سے بڑا اہمیت کا حامل ہے. اس کا ذہن بہت تیز ہے، کام کرنے میں بالکل دلچسپی لیتے ہیں. پہلے ہم ان کو پش نہیں کرتے تھے. آج ہمارا طالب علم، ہمارے ٹیچر، ہمارے پروفیسر بہت زیادہ محنت کر رہے ہیں. اور یہ جو ہمارے سسٹم میں یہ چیز آئی ہے، میں سمجھتا ہوں یہ ترقی ہمارے لیے انشاءاللہ دنیا دیکھے گی. پاکستان میں لائبریریز ہیں ہی بہت کم. پہلے ایک زمانے میں جب میں بھی مجھے رسالے اور یہ ناولز پڑھنے کا شوق ہوتا تھا تو ہمارے ہاں یہ کانسیپٹ تھا کہ ایک آنا لائبریری ہوتی تھی. یہ آنا لائبریری کا میں نے نام ہی سنا تھا. ہم تو اس کو 1 روپیہ غالباً دیا کرتے تھے، لیکن 1 روپیہ ہم اس کو دے کے تو 24 گھنٹوں کے لیے ایک کتاب لے آیا کرتے تھے. یہ ہمارے گاؤں کی سطح پہ تھی یہ ایسی لائبریری. شہروں میں یہ تھا کہ چھوٹے چھوٹے پرانی کتابوں کی جو دکانیں تھیں، ہم ان سے ایک بک پرچیز کر کے ان کو اسی دن اگر واپس لا دیتے تو وہ اس میں سے کچھ ہمیں ریٹرن کر دیا کرتے تھے. تو یہ کتاب یا بک ریڈنگ کا کلچر ڈیولپ کرنے میں ایسی لائبریریز کا کردار بہت زیادہ ہے، لیکن اب یہ معدوم ہو چکی ہیں اور بالکل بھی نہیں ہے اس وجہ سے
کتاب پڑھنا، کتاب خریدنا ایک مشکل عمل معلوم ہوتا ہے، تو لوگ اس کی طرف زیادہ نہیں جاتے۔ ان کے اپنے گھروں میں، سیاسی لیڈروں کے گھروں میں ایک کتاب نظر نہیں آتی، شیر کے ساتھ تصویر نظر آئے گی، تلوار کے ساتھ تصویر نظر آئے گی، کتاب نظر نہیں آئے گی۔ کرسٹل کا شیر لو جی، کرسٹل کا شیر لے کے آؤں جی آپ کے لیے، وہ جی میں تلوار کے اوپر 15 ڈائمنڈ لگا کے لایا ہوں جی، وہ جی سائیکل کے اوپر جناب میں نے ایمرلڈز لگائے ہوئے ہیں۔ ان کے گھر میں کتاب ہے ہی نہیں، تو کتاب کی بات کریں گے؟ کوئی ترجیح نہیں ہے، پڑھتے نہیں ہیں۔ ہمارے ایم این ایز نہیں پڑھتے، ہمارے ایم پی ایز نہیں پڑھتے، ہمارے وزیر اعظم نہیں پڑھتے، ہمارے صدر نہیں پڑھتے، وہ کیوں کریں گے بھائی؟ آپ نے جاہلوں کو منتخب۔ انسانی مزاج پر نرمی پیدا کرتا ہے، اس لیے کتابوں کو فروغ دے کر بھی دہشت گردی کے جذبات میں کمی لائی جا سکتی ہے۔ پاکستانی اشرافیہ کتابوں سے لا تعلق ہے اور وہ معاشرہ بھی کتابیں نہ پڑھنے والوں کو جاہل نہیں سمجھتا۔ اچھی کتابیں آج بھی پڑھی جا رہی ہیں۔ کتابوں کے حوالے سے اس کو نئے سرے سے شروع کرنا ہوتا ہے، اس کو ہمیں نئے سرے سے شروع کرنا ہوگا۔ یہ جب تک آپ کالجوں کے اندر رواج نہیں دیں گے، مطلب کہ ادبی یا سماجی یا علمی بحثوں کے ہونے کا، جب تک لائبریری جگہ جگہ لائبریریز قائم نہیں ہوں گی، لوگوں کو کتابیں نہیں ملیں گی جو بھی چھپ رہی ہیں، اس وقت تک یہ چیزیں لوگوں کے میں شوق کہاں سے آئے گا؟ بہت لوگ کتابیں پڑھنا چاہتے ہیں لیکن کتابیں ملتی نہیں ہیں، چونکہ لائبریریز نہیں ہیں۔ کالجوں کی لائبریریز کے اندر جس کو ہم کہتے ہیں کچرا بھرا ہوتا ہے، چونکہ لائبریرین جو ہیں سستی کتابیں زیادہ کمیشن کے اوپر خریدتے ہیں، جو اچھی کتابیں ہیں وہ نہیں لیتے۔ تو سب سے پہلے تو اس کرپشن کو دور کرنا ہوگا۔ جب تک یہ دور نہیں ہوگا، یہ آپ طالب علموں کو، نوجوانوں کو میں بالکل قصوروار نہیں ٹھہراتا۔ میں خود بھی اگر ہوتا تو واقعی یہ کتابیں جو آج کل لائبریریز میں خود بھی نہیں پڑھتا، کیونکہ جو کتابیں پڑھنے کی ہیں وہ لائبریریز میں نہیں ہوتی ہیں۔ تو جب تک ہم مطلب کہ لائبریریز کو بہتر نہیں کریں گے، جب تک ہم یونیورسٹیز، کالجز اور ہمارے اسکول ہیں ان کا کمرشلائزیشن یا تجارتی جو انداز ہے وہ ختم نہیں کریں گے، اس وقت تک ہم لوگوں کے اندر صحیح علم کا، تحقیق کا رجحان جو ہے وہ پیدا نہیں کریں گے۔ صرف ایک سجیشن ہے کہ جب تک آپ اپنی زبان کے اندر علم کا آغاز نہیں کریں گے، آپ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ 30 سال پہلے ایران نے یہ فیصلہ کیا تھا، تباہ ہو چکی ہوئی تھی قوم، فرینچ انفلوئنس آ چکا ہوا تھا، آج وہاں سے ہر سال ایک بچہ نوبل پرائز کے لیے نکلتا ہے، ان کو ادب بھی قائم ہے، ان کا لٹریچر بھی قائم ہے، ان کے مشاعرے بھی ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، کوئی اور راستہ نہیں۔ میرا پیغام تو صرف یہ ہے کہ جو لوگ بھی لکھنا پڑھنا چاہتے ہیں، ایک بات یاد رکھیے، بغیر پڑھے جو آپ لکھیں گے تو وہ بس ایک ردی کی ٹوکری کے سوا کچھ نہیں ہے۔ یہاں کتابیں بھی بہت لکھی جاتی ہیں، یہاں کالم بھی بہت لکھے جاتے ہیں، لیکن اگر آپ ان کو کتابوں کو دیکھیں اور کالموں کو دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا اس میں علمیت کم ہے، اس میں علم کم ہے، اس میں تجزیاتی چیزیں کم ہیں، اس میں اعداد و شمار کم ہے۔ وجہ یہ ہے کہ جب آپ کا مطالعہ نہیں ہوگا تو پھر آپ کیسے ایک اچھی چیز لکھ سکیں گے؟ میں تو اپنے نوجوان دوستوں کو ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ مطالعے کا شوق پیدا کریں، مطالعے کی وسعت، مطالعے کی گہرائی، مطالعے کا شوق، یہ آپ کے اندر کئی نئی جہتوں کو کھولتا ہے اور کئی پرانے خیالات کو جھنجھوڑتا ہے اور نئے خیالات کو جنم دیتا ہے۔ تو جب آپ کتاب سے دوستی کریں گے تو کتاب آپ کو نکھارے گی، اگر آپ کتاب سے دشمنی کریں گے تو کتاب آپ کو ہو سکتا ہے خوبصورت نظر آ رہے ہوں، لیکن جب آپ بات کریں گے تو آپ بڑے فرسودہ نظر آئیں گے، بڑے عام جسے کہتے ہیں عام سے آدمی لگیں گے، کیونکہ آپ کا بولنا جو ہے اور آپ کا لکھنا جو ہے وہی ایک نکھار پیدا کرتا ہے اور وہی آپ کے بارے میں ایک بڑی شخصیت ہونے کے بارے میں پیدا کرتا ہے کہ یہ بندہ بڑا پڑھا لکھا ہے، بڑا علمی ہے، بڑا فکری ہے، اس کے پاس بہت نالج ہے۔ تو وہ کتاب کے مطالعے کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ لیکن میں یہاں پہ یہ پھر کہنا چاہتا ہوں، جب میں کتاب کہتا ہوں تو اس سے مراد محض نصابی کتابیں نہیں ہیں، اس سے مراد نصابی کتابوں سے ہٹ کر کتابیں پڑھنے کا رجحان ہے، اور خاص طور پہ لٹریچر اگر آپ پڑھیں گے تو آپ اپنے لیے زیادہ وسعت پیدا کریں گے اور زیادہ آپ کی سماج میں ایک اچھے انسان کے طور پر ایکسیپٹنس بھی ہوگی، اور اگر آپ لکھنے میں آئیں گے تو وہ آپ کا جو علم ہے وہ ریفلیکٹ ہوگا اور لوگ آپ کی زیادہ پذیرائی کریں گے۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ وحشی اقوام کو چھوڑ کے معاشرے پہ کتاب کی حکومت رہی ہے، اور ایک زمانہ تھا جب بغداد میں بجائے اس کے کہ کوئی دو لوگ آپس میں ملیں اور یہ پوچھیں کہ رات کو آپ نے کس ہوٹل میں کھانا کھایا، بلکہ وہ یہ پوچھا کرتے تھے کہ رات آپ نے کون سی کتاب پہ کام کیا، آپ نے کون سی لکھی، اور میں نے تو فلاں کتاب کا مطالعہ ختم کیا کل رات۔ تو میرا خیال ہے کہ میرا پیغام یہی ہے کہ اپنی باتوں میں کتابوں کو بہت زیادہ حصہ دیں، اور کتاب پڑھنے میں وقت لگائیں، کتاب کو ڈسکس کرنے میں وقت لگائیں، اور اپنے بچوں کو کتاب بینی کی طرف
लीड बाय एग्जाम्पल वाली बात है। खुद किताब पढ़ें, बच्चों के सामने पढ़े ताकि उनको भी आदत पड़े। टेलीविज़न देखना अच्छी बात है, उसके लिए वक्त मखसूस कर लें टीवी लाउंज में। बाकी आपका काम, आपकी लाइब्रेरी, जो घर में छोटी सी लाइब्रेरी बनाई, उसमें गुजरना चाहिए और अपना बच्चा आपके साथ होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि आप लोग अपनी तकदीर अपने हाथों में लें और मायूस ना हों। और इस मुल्क में बहुत कुछ करने को है, बहुत कुछ हासिल करने के लिए, और अपने हाथों में अपनी तकदीर लेके गामज़ा हो जाएं अपने मिशन पे, और बहुत कुछ आप हासिल कर सकते हैं और कामयाब होंगे इंशाल्लाह इस मुल्क में। माँ की गोद के बाद सिर्फ लाइब्रेरी है जो आपको स्कूल से पहले इल्म दे सकती है, और स्कूल के बाद भी आपको इतनी महंगी महंगी किताबें दुनिया में ख़रीदी नहीं जाती, वो सिर्फ लाइब्रेरियाँ मुहैया करती हैं। और लाइब्रेरी में वो मवाद मौजूद होता है जो आप कहीं से हासिल नहीं कर सकते। लाइब्रेरी में कंप्यूटर भी मौजूद हैं, किताबें भी मौजूद हैं। 500 साल पुरानी किताब अब कहाँ से हासिल करेंगे? तो मैं ये समझता हूँ कि हमारी पाकिस्तानी कौम लाइब्रेरी आना शुरू करे, यही हमारे मुफाद में बेहतर है। अगर हमने दुनिया में उनके बराबर चलना है, उनसे आगे बढ़ना है, अपने मुल्क को बेहतरीन बनाना है, तो लाइब्रेरी के बगैर तरक्की मुमकिन नहीं, किताब के बगैर तरक्की मुमकिन नहीं। ये वाहिद हाल है कि लाइब्रेरी और किताब एक लाज़िम मलज़ूम है इंसान के लिए। तो इसमें खुदारा आना शुरू करें, हमारी सिविल सोसाइटी, हमारी सोशलाइजेशन बेहतरीन हो जाएगी और हम दुनिया को साथ लेकर चलेंगे। इंटरनेट के इस्तेमाल से डेफिनेटली फ़ायदा उठाना चाहिए, लेकिन किताब का बेसिकली एक अपना चार्म है और था उसका। हमारे जो बड़े लोग हैं, मतलब शायर हज़रात हैं, उनकी किताबें या उनके जो नावल वगैरह हैं, उनको डेफिनेटली हमें पढ़ना चाहिए। उनसे जो है फ़ायदा जितना हम गेन कर सकते हैं उनको गेन करना चाहिए, क्योंकि शायद हमारे जो अदीब हैं या इस टाइप के लोग हैं, बड़े लोग हैं, वो अभी ऑनलाइन उस हद तक जो है वो नहीं अपनी चीज़ों को पब्लिश कर रहे। तो हमें उन चीज़ों को भी डेफिनेटली साथ में पढ़ना चाहिए जो ऑफ़लाइन है, और जो ऑनलाइन हमारी और चीज़ें हैं जिनसे हम बहुत चीज़ें सीख सकते हैं, ना कि सिर्फ शायरी की हद तक या इन चीज़ों में ही हम जो है वो अपना काफ़ी हद तक टाइम जो है वो इस्तेमाल करते हैं। तो हमें दूसरी चीज़ों की तरफ भी जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो फोकस करना चाहिए। मैं ये मैसेज देना चाहूँगा कि किताब एक बड़ी मज़ेदार और बड़ी अच्छी साथी है आपकी। अगर आपने 1000 रुपये का पिज़्ज़ा खाना है तो वो 15 से 20 मिनट में या शायद 10 मिनट में वो ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अगर आप 1000 रुपये की ग़ालिबन 5 किताबें ख़रीद सकते हैं, और वो किताबें एक किताब ख़त्म होने में 2 से 3 घंटे लेगी, तो उन 1000 रुपयों में अगर आप पिज़्ज़ा खाएंगे तो बहुत थोड़ी देर के लिए एंजॉय करेंगे, और अगर आप किताब ख़रीदेंगे तो वो एंजॉयमेंट की ड्यूरेशन, उसका दौरानिया बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो आप खाने पीने की चीज़ों पे ज़रूर ख़र्च कीजिए, लेकिन जो किताब आप उस पर ख़र्च करेंगे तो वो आपको, आपकी रूह को भी तरोताज़ा करेगा। एक तो ये है कि हमारी नौजवान नस्ल इसमें ये करे कि थोड़ा सा सोशल मीडिया से टाइम बचा के बुक रीडिंग की तरफ आए। हम अपने दोस्तों को बुक्स गिफ्ट करें, जिसका कल्चर दिन दिन ख़त्म होता जा रहा है। हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं, जो हमारे VVIPs हैं, वो किसी अपने टॉक शोज़ में जो शाम को सियासत पे गुफ्तगू होती है, कभी कोई बंदा ये भी जिक्र करे कि मैंने फ़लाँ किताब पढ़ी थी, उस किताब में ये था, ताकि उनकी देखा देखी लोग किताब के रुझान की तरफ जाए उनका। देखिए, किताब कल्चर के लिए शौरी तौर पे कोशिश तो ये होनी चाहिए कि हमें बुक फेयर लगाने चाहिए तलीमी इदारों में, और दूसरा है कि किताबें जो हैं, तख्लीकार जो है नई नई किताबें लिखें, नौजवानों को जैसे नए जदीद तरीके हैं उस वाले से। वो हम ये अक्सर नौजवानों को कहते हैं कि वो सोशल मीडिया पे चले गए। भी सोशल मीडिया तो एक नई ज़्यादा वो जाएंगे, पर अगर आप राइटर जो है नौजवानों के लिए नई किताबें लिखेंगे, नया ख़याल लिखेंगे, तो नौजवान ही पढ़ेंगे। तो अब लोग पढ़ भी रहे हैं, और उम्मीद है कि आइंदा अगर थोड़ी कोशिशें की जाएँ तलीमी इदारों में बुक फेयर के हवाले से, और बाकी जो है लाइब्रेरी जो है, लाइब्रेरी के में सहूलतें पैदा करनी चाहिए रीडर के लिए। ये नहीं कि लाइब्रेरी हैं, हम देखते, मैं अक्सर देखता हूँ कि जो कॉलेजों में और लाइब्रेरी में सहूलतें नहीं हैं रीडर के लिए। अभी स्टूडेंट को किताबें नहीं जारी करते। हमारे पूरे पंजाब में अक्सर लाइब्रेरी नहीं है, क्लर्क हैं जो अपने बैठे हुए हैं और वो ताले बंद करके स्टूडेंट को किताबें इशू नहीं होती। इसी तरह दूसरी लाइब्रेरियों का है, पूरे पब्लिक लाइब्रेरी में
वहाँ पे लाइब्रेरी लगाए जाएं और लोगों को, रीडर को बैठने के लिए जगह, पानी पीने के लिए एक माहौल होना चाहिए पूरा। वहाँ माहौल होगा तो रीडर आएगा, पढ़ेगा। देखिए हमारे एक ज़माने में होता था, हर मोहल्ले में यूनियन काउंसिल में लाइब्रेरी होती थी और लोग यहीं से पढ़े। और अब ये हमें कोशिश करनी चाहिए कि लोगों को पढ़ाएं। हम अक्सर कहते हैं जी किताब महंगी होगी, कि हमने तो जो खरीद नहीं सकता उसको भी पढ़ाना है। उसका तरीका है हमारे लाइब्रेरी साथ साथ होता है। लाइब्रेरी में रीडर के लिए वहाँ बैठने की जगह हो, पढ़ने की जगह हो, तो आस्ते आस्ते ये किताब कल्चर बढ़ेगा, किताब दोस्ती बढ़ेगी। मैं समझता हूँ कि लाइब्रेरियों को भी अपना किरदार जो है वो थोड़ा सा वसी करना चाहिए और अदब के साथ, किताबों के साथ, शेर के साथ और मुआशरे के दीगर तबकात को इन चीज़ों के साथ राब्ता करने में लाइब्रेरी एक बड़ा अच्छा किरदार अदा करती रही है और अब भी कर सकती है। इसलिए लाइब्रेरी को चाहिए और सोसाइटी को भी चाहिए कि इनका आपस में एक बाहमी ताल्लुक़ कायम किया जाए, उसे फ़रोग़ दिया जाए और मुआशरे को और किताबों को और क़ारीन को आपस में जोड़ने का बेहतरीन मुकाम अगर हो सकता है वो लाइब्रेरी हो सकती है। मैंने तो अभी अपनी ज़िंदगी गुजार ली। मैं चाहता हूँ कि जो छोटे छोटे बच्चे हैं ना, इनमें ये आदत डेवलप हो, क्योंकि आजकल का जो आईटी, ये मोबाइल, ये टीवी आ गया है, इसकी वजह से बच्चों में पढ़ने का रुझान ख़त्म हो गया है। बच्चों को हम यहाँ पे लेके आते हैं तो उनमें ये रुझान पैदा हो रहा है बुक्स पढ़ने का, वो शौक़ से पढ़ते हैं। मेरा बेटा है 12 साल का है और वो अभी सुबह भी इधर से बुक्स लेके गया, फिर जिद कर रहा था मैंने जाना है, बुक्स लेके आनी है। तो उनमें रुझान बढ़ रहा है बुक्स पढ़ने का, उन्हें पता चलता है कि वाकई हमें ये चीज़ पढ़नी चाहिए और अच्छी है, हमारे लिए नॉलेज में इजाफा होता है।